ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक, किताबों की तल्फी पर इंशाया। अखबार कहता है कि अवाम की तरफ से फ़ौजियों को 2 मिलियन से भी ज़्यादा कुतब पेश की गई हैं। इनका मुआयना करना दिलचस्प होगा। बिलाशुबा इन किताबों में ज़्यादातर बिल्कुल आम और मौजू हैं, मगर चंद दिन पहले ये बात डंके की चोट पर कही गई कि कुछ लोग मुज़ाहिका खेज़ चीज़ें भेज रहे हैं, जैसा कि 20 साल पुराने मैगज़ीन, ज़िला लीग से मुतल्लिक मालूमात पर मबनी किताबें और वटाकर माइनक के पिछले एडिशन। आदमी यकीन कर सकता है कि चंद सूरतों में ऐसी शकील चीज़ें पार्सल में हादसाती तौर पर चली गई होंगी, मगर यह भी तो इम्कान है कि वो लोग भी तो हैं जो इन किताबों से छुटकारा पाने का मौका पकड़ते हैं जिन्हें वो पसंद नहीं करते। उन्होंने वो किताबें रखी ही क्यों हैं जिन्हें वो पसंद नहीं करते, मगर ज़्यादातर लोग, ख़ास तौर पर वो लोग जो किताब दोस्त नहीं होते, किसी भी चीज़ को जो किताब की तरह दिखाई देती हो फेंक कर देने में हिचकिचाते हैं। हम जानते हैं कि ज़्यादातर ऐसे घरों में जहां अनपढ़ लोग रहते हैं, हर ख़रीद की गई बेहैसियत किताब अलमारी तक पहुंच जाती है और वहीं की होकर रह जाती है। हकीकत में रद्दी को महज इस वजह से रखना कि वो शाया शुदा है सिर्फ मुज़ाहिका खेज़ ही नहीं, बल्कि इसको तल्फ़ करना कतई तौर पर एक अवामी फरीज़ा है। तल्फ़ी ना सिर्फ नई किताबों के लिए मज़ीद जगह बनाती है, बल्कि ये वारिसों को रद्दी को छांटने या इसे ज़ख़ीरा करने की जहमत से भी बचाती है। लेकिन किताबों को तल्फ़ करना हमेशा आसान नहीं होता। शायद इनके पास इतनी तवानाइयाँ ना हो जितनी कि बिल्ली में होती हैं, मगर यकीनन वो मुश्किल से ख़त्म होती हैं और बाज़ुकात इनके लिए तख्तादार सामान मौत तलाश करना मुश्किल हो जाता है। एक मरतबा यही मुश्किल मुझे तकरीबन फांसी के फंदे के करीब ले आई थी। भाई, मैं जलसे में एक छोटे सबसे ऊपर वाले फ्लैट में रह रहा था और वहाँ घटिया मामूली शायरी की किताबें धीरे धीरे जमा होती गईं, यहाँ तक कि बिलाखिर मुझे ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़ा कि मैं दो चीज़ों में से किसी एक को चुन लूँ, या तो किताबों से छुटकारा हासिल करूँ या ये कि इन्हें कतई आसूदा तसर्रुफ में छोड़ दूँ और अपने लिए कहीं और जगह ले लूँ। अब इन किताबों को कोई भी ना खरीदता, इसलिए मैंने इन्हें दूर फेंकना था या इनसे मुकम्मल तौर पर छुटकारा हासिल करना था। लेकिन कैसे? वहाँ बीसियों किताबें पड़ी थी। मेरे पास कोई चूल्हा ना था, मैं इन्हें गैस के चूल्हे पर जला नहीं सकता था या इन्हें वर्क करके अपनी मुतालिया की अंगीठी में जला नहीं सकता था, क्योंकि किसी किताब को खोले बगैर जलाने की कोशिश करना तकरीबन इतना मायूस कुन है जितना किसी पत्थर के टुकड़े को जलाने की कोशिश करना। बस आखिरकार मैंने इन कुतब के साथ वही सलूक करने का अज़म कर लिया जो कि बहुत से लोग बलूंगड़ों के साथ करते हैं, यानी ये कि इन्हें बांधो और दरियाबुर्द कर दो। मैंने एक बोरी का इंतज़ाम किया, इसमें किताबें ढूंढी, बोरी को अपने कंधे पर डाला और सीढ़ियों से नीचे उतरकर तारीकी में चल दिया। ये तकरीबन आधी रात का वक्त था जब मैंने गली में कदम रखा। हवा में शदीद खनकी थी, आसमान तारों से भरा हुआ था और सब्जी माइल पीले लैंप हमवार सतह सड़क पर दूर दूर तक अपनी मध्यम रोशनी बिखेर रहे थे। इक्का दुक्का आदमी इधर उधर दिखाई दे रहा था और कहीं कहीं पुल के पार बेटरसी की तरफ घरों की राह पर गामजन तन्हा मुसाफिरों के कदमों की छाप गूंज उठती। मैंने अपने ओवरकोट का कॉलर ऊपर कर लिया, बोरी को अपने शानों पर आरामदेह तौर पर टिकाया और कॉफ़ी स्टॉल की मामूली सी चकोर रोशनी की तरफ चल दिया जो कि पुल के उस तरफ वाले सिरे की निशानदेही कर रही थी, जिस पुल के दूर तक फैले हुए आहनी शहतीर तारीक आसमान के पसे मंजर में थोड़े थोड़े दिखाई दे रहे थे। चंद मकानों का फासला तय करने के बाद मैं एक पुलिस वाले के पास से गुजरा जो तय खानों की खिड़कियों की चिटखनियों पर अपनी लालटेनों की रोशनी डाल रहा था कि आया वो मुखफल की हैं या नहीं। वो मुड़ा, मुझे ख्याल गुजरा कि इसे शक हो गया है और मैं थोड़ा सा कांप कर रह गया। मेरे जहन में ये ख्याल आया, गालिबन इसे शक हो गया है कि मेरे पास बोरी में लूट का माल है। मैं कुछ ज़्यादा परेशान ना हुआ क्योंकि मैं जानता था कि मैं छानबीन के मुतहम्मिल हो सकता हूँ और ये कि किसी भी आदमी पर ऐसी चीज़ चुराने का शक नहीं जा सकता जो कि मैं उठाए हुए था। ताहम मैं थोड़ी सी घबराहट महसूस किए बगैर ना रह सका, जो कि वो तमाम लोग महसूस करते हैं जिन्हें पुलिस शक की निगाह से देखती है और जो इरादतन किसी मख्फी सरगर्मी में मुलविस पाए जाते हैं, अगरचा वो सरगर्मी बेज़रर हो। इसने वाज़िया तौर पर मुझे छोड़ दिया और मैं एक ऐसी चाल के साथ चलता रहा
جسے میں نے کوشش کر کے مزید تیز ہونے سے روکا، یہاں تک کہ میں دریا کے کنارے پر جا پہنچا۔ پھر یوں ہوا کہ میری اس گرمی کی تمام متعلقات نے خود کو ظاہر کیا۔ میں منڈھیر پر جھکا اور نیچے دریا میں مدھم چمکتے ہوئے بھنور دیکھے۔ اچانک میں نے اپنے نزدیک پاؤں کی آہٹ سنی۔ بالکل خود بخود میں دیوار سے پیچھے اچھلا اور سوچ بچار اور لا تعلقی کے تاثر کے ساتھ چلنا شروع کر دیا۔ مجھے یقین تھا کہ میں اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ راہگیر مجھے دیکھے بغیر میرے قریب سے گزر گیا۔ یہ ایک آوارہ گر تھا جس کے پاس سوچنے کے لیے دوسری کئی چیزیں موجود تھیں، اور خود کو گدھا کہتے ہوئے میں دوبارہ رک گیا۔ ابھی یہ کام کر گزرتا ہوں، میں نے سوچا، لیکن میں جیسے ہی کتابوں کو پانی میں پھینکنے کے لیے تیار ہو رہا تھا تو مجھے ایک اور قدم کی چھاپ سنائی دی۔ یہ ایک آہستہ اور نپی تلی چال تھی۔ اگلا خیال ایک اور خوفناک نیلی آسمانی بجلی کی چمک کی طرح میرے ذہن میں گونج گیا۔ چھپاکے! پانی میں کسی چیز کے گرنے کی آواز کا کیا ہوگا؟ آدھی رات کو دریا کے پستے کی دیوار پر جھکا ہوا آدمی اور اچانک اس کے بازوؤں کا کسی چیز کو پھینکنا، پانی میں ایک زوردار چھپاکا۔ اور یہ بات بلا جواز نہ تھی۔ جو بھی دیکھے گا یا سنے گا، وہاں کوئی نہ کوئی ہر وقت قریب دکھائی دیتا تھا، فوراً مجھ پر لپکے گا اور مجھے پکڑ لے گا۔ کبھی امکان یہی ہے کہ وہ سمجھیں گے کہ یہ ایک بچہ تھا۔ لندن کے کسی کانسٹیبل کو یہ بتانے کا کیا فائدہ ہوگا کہ میں شاعری کی گٹھ سے چھٹکارا پانے کے لیے سردی میں باہر نکلا تھا اور دریا کے ساتھ چلتے چلتے یہاں آ پہنچا تھا۔ مجھے تقریباً اس کا مکروہ طنزیہ کہا سنائی دے گا۔ یہ کہانی کسی اور کو سنانا بچوں۔ اس کے بعد میں نہیں جانتا کہ میں کتنی دیر ادھر ادھر پھرتا رہا، دیکھے جانے کا خوف متواتر بڑھتا رہا، فیصلہ کن قدم اٹھانے کے لیے اپنا حوصلہ یکجا کرتا رہا، اور پھر آخری لمحے اس سے پسپائی اختیار کرتا رہا۔ بالآخر میں نے یہ کام کر ہی ڈالا۔ چیلسی پل کے وسط میں باہر کو نکلے ہوئے گول چھجے تھے جن میں نشستیں بنی ہوئی تھیں۔ فیصلہ کرنے کے کرب میں نے پشتہ جوڑا اور سیدھا ان چھجوں میں پہلے چھجے کی طرف جلدی سے گیا۔ جب میں وہاں پہنچا تو نشست پر جھکا۔ جائزہ لیتے ہوئے میں دوبارہ ہچکچایا، مگر میں فیصلہ کن مرحلے پر پہنچ چکا تھا۔ یہ کیا؟ میں نے غضبناک انداز سے سوچا۔ پرعزم بناوٹی چہرہ جو تم اپنے دوستوں کو دکھاتے ہو، کیا اس کے پیچھے واقعی ایک پسپائی اختیار کرنے والا قابل نفرت بزدل موجود ہے؟ اگر تم اپنی نگاہ میں گر گئے تو پھر دوبارہ کبھی سر نہیں اٹھا سکو گے۔ جو بھی ہو، کیا ہوا اگر تمہیں اس وجہ سے پھانسی چڑھا دیا گیا؟ او خدایا، تم کیڑے، تم سے بہتر انسان سولی چڑھ گئے ہیں۔ کم ہمتی کی ہمت سے میں نے ایک آہ بھری۔ بوری سیدھی نیچے جا گری۔ ایک اور زاردار چھپاکا ہوا۔ پھر دوبارہ سکوت چھا گیا۔ کوئی بھی نہ آیا۔ میں گھر کی طرف واپس لوٹا اور چلتے چلتے میں یخبستہ موج رواں میں گرنے والی ان تمام کتب کے بارے قدرے اداس ہوا جو کہ گھپ اندھیرے میں سے گزرتے ہوئے آہستہ آہستہ نیچے بیٹھ رہی ہوں گی اور آخر کار دریا کے پیندے کے کیچڑ میں تہ نشین ہو رہی ہوں گی۔ وہ وہاں تنہا پڑی رہیں گی اور فراموش کر دی جائیں گی، جبکہ انسان کی بے خبر دنیا گامزن رہے گی۔ خوفناک بھری کتابیں، بیچاری معصوم کتابیں، تم ابھی تک وہاں پڑی ہو۔ شاید تمہیں اس وقت کیچڑ ڈھک چکی ہوگی۔ تمہاری بوری کا کوئی پھٹا ہوا چیتھڑا کیچڑ سے باہر پانی کی تاریخ بھوری موجوں میں نکلا ہوا ہوگا۔ اوڈس ٹو ڈیانا، سوڈس ٹو ایتھر، ڈراماز ان دا لو آف لانسلاٹ، سٹینزاز ان دا فرسٹ ایئر گلمپس آف وینس۔ تم وہاں مرگ جاوداں میں پڑی ہو اور تمہاری قسمت شاید اس سے بری نکلی جس کی تم مستحق تھی۔